बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2021 के पहले प्रोग्राम के साथ फरहान असलम आप सबको बरतानी से खुशामदीद कहता है। और आज का ये प्रोग्राम जनाब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से दी गई सदारती माफियों के हवाले से है, जिसमें आए रोज़ इजाफा होता चला जा रहा है और वो मुतनाज़ा से मुतनाज़ा होती चली जा रही हैं। इन सदारती माफियों में जो माफ़ी पाने वाले हजरात हैं उसमें ब्लैक वाटर के वो 4 अफराद भी हैं जिन्होंने 14 नहत्ते इराकियों को दिन दहाड़े गोलियां मारकर शहीद कर दिया। उनमें वो फौजी भी शामिल हैं जिन्होंने कई अफगानियों को अगेन जो नहत्ते थे उन्हें गोलियां मारकर मार दिया, और बहुत सारे ऐसे लोग जो कि माली बदनवानी में मुलव्वस हैं, मनशियात में मुलव्वस हैं, और खुसूसन जो इंक्वायरी चल रही थी मुलर इंक्वायरी यानी कि रशियन इन्वॉल्वमेंट जो अमरीकी इंतखाबात के अंदर है, सदारती इंतखाबात के अंदर, उस हवाले से कई लोगों को सजा हुई, बेशतर को डोनाल्ड ट्रंप ने सदारती माफ़ी दे दी। ये सदारती माफ़ी क्या है और ये क्यों इतनी मुतनाज़ा है, इस पर मैं आपसे बात करना चाहूँगा। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश करूँगा कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और दूसरा हो सके वक्त होगा अगर आपके पास तो इस वीडियो को इख्तिताम तक ज़रूर देखिएगा। सो जनाब, ये सदारती माफ़ी जो ट्रंप साहब ने दी है ये मुतनाज़ क्यों है? करीबन 100 के करीब लोग को अब तक, जो मैं जब ये प्रोग्राम आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ जनवरी के पहले हफ्ते में, माफ़ी करीबन मिल चुकी है और कई एक की सज़ाएँ कम भी की गई हैं सदर की जानिब से, और ये पहली बार नहीं हुआ। इससे पहले हर सदर वो लोगों की सज़ाएँ कम करता आ रहा है, माफ़ियाँ देता आ रहा है। बराक ओबामा साहब ने जब उनको ट्रंप साहब ने रिप्लेस किया था, उस वक्त बराक ओबामा साहब जो हैं 212 लोगों को उन्होंने माफ़ी दी थी, जबकि 1715 लोगों की सज़ा में कमी कर दी गई थी उस सदर की जानिब से। लेकिन ये माफ़ी मुतनाज़ क्यों है? नॉर्मली जो सदारती माफियाँ हैं अमेरिका में वो नॉन वायलेंट क्राइम्स के लिए हैं, मीन्स के तो तशद्दुद पे मबनी क्राइम है, जैसे कत्ल की बात की है या कहीं भी मारपीट, कत्ल, डकैती, इस किस्म की चीज़ों में सदारती माफ़ी का इस्तेमाल नहीं होता नॉर्मली। पहली बार ऐसा हुआ है कि ट्रंप ने माफ़ी दी कातिलों को, फर्स्ट डिग्री मर्डर के कातिल, यानी कि इराक के में जो 4 ब्लैक वाटर के जो एम्प्लॉइज थे जिन्होंने वहाँ पर 14 से ज़ायद 14 इराकियों को कत्ल किया था, जबकि ज़ख्मियों की तादाद भी 20 से ज़ायद थी, उनको माफ़ी देने का ऐलान किया गया, और जिसके बाद ये सारी बात मुतनाज़ होती चली गई। इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि ये कौन लोग हैं और क्यों ये इतने मुतनाज़ा हैं, और सदारती माफ़ी के हवाले से इराक क्या कह रहा है, इराकी अवाम क्या कह रहे हैं, और अक़वाम मुत्तहिदा का क्या कहना है। सो ये ब्लैक वाटर जो है, पहले आपको मैं बताऊं कि माफ़ी का ये ताने बाने मिलते कहाँ से हैं। ब्लैक वाटर नामी जो एक तंजीम है, ये इस तंजीम ने किराए के फ़ौजी ये मुहैया करती थी जो कि मुख्तलिफ जगह पे सिक्योरिटी किया करते थे। पाकिस्तान में अगर आपको याद हो तो पाकिस्तान में भी एक इस तरह का वाक़या हुआ था जिसमें 2 अफराद को दिन दिहाड़े गोलियां मार दी गई थी और एक पर फिर गाड़ी दौड़ा दी गई थी, और जिस शख्स ने यह किया था वो भी ब्लैक वाटर का ही मुलाजिम था, यानी कि वो भी किराए का फौजी था जिसने ये सारे काम किए। और फिर अमेरिका के जानिब से इनको ज़ाहिर है कि जो किराए के फ़ौजी थे उन्होंने कहा कि हमारी फ़ौजें कम हैं, हमारे पास तादाद, सो इनको हायर किया गया अफ़गानिस्तान के अंदर, इराक के अंदर, जहाँ जहाँ गए वहाँ बहुत सी ऐसी मुतनाज़ा मामलात में इनका हाथ रहा। और ये जो 4 जो ब्लैक वाटर के जिनको ट्रंप साहब ने पार्डन किया है या जिनको माफ़ी का इनका ऐलान किया है, ये वाक़या है 2007 का। ये नेसूर स्क्वायर कत्ले आम के नाम से जाना जाता है। 2007 में ये 17 अफराद हलाक हुए थे और 24 जख्मी हो गए थे। हुआ ऐसा था कि सितंबर 2007 में ग्रीन जोन जो इराक में है, जहां पर ज़ाहिर के सारे दफातर थे और अमेरिकी दफातर वहां भी थे, उसके करीब एक कार बम धमाका होता है, और फिर ब्लैक वाटर के जो एम्प्लॉइज थे उनको सिक्योरिटी के लिए बुलाया जाता है कि जाएं और यहां से अमेरिका के कुछ मंदूबीन मुलाकात कर रहे थे इराक के ऑफिसर्स के साथ, उनको यहां से निकाला जाए बाहिफाजत। उसमें उनको ये कहा गया कि आप ग्रीन जोन के यानी कि जो स्क्वायर है, नेसूर स्क्वायर चौक है, वहाँ से पीछे आपने रहना है और सिक्योरिटी यहाँ पर रखनी है। लेकिन जो ब्लैक वाटर का जो इंचार्ज था वहाँ पर, उसने ये फैसला किया खुद कि जनाब हमें थोड़ा आगे जाकर चौक को भी महफूज बनाना चाहिए, और वहाँ पर ताकि यहाँ से फिर कॉन्वॉय बाद में दोबारा गुजर सके जो अमरीकी एहलकार यहाँ पर मौजूद हैं। हुआ ये कि उस चौक के ऊपर ज़ाहिर है बिजी दिन था और एक गाड़ी सामने से चली आ रही थी रॉन्ग साइड से। हमारे यहाँ ज़ाहिर है कि रॉन्ग साइड जाना कोई बड़ी बात नहीं है, और ये किया एक गाड़ी थी जो आ रही थी आहिस्ता आहिस्ता। इनका ब्लैक वाटर के एम्प्लॉइज का ये कहना है कि हम समझे कि ये कोई खुदकुश हमलावर है जो कि गाड़ी में बम फिट करके हमारी तरफ आ रहा है। उस गाड़ी पर इन्होंने फायरिंग शुरू कर दी,
गाड़ी को अहमद नामी एक शख्स चला रहा था, जो बेसिकली बाद में पता चला कि अपने वालिद को, जो डॉक्टर थे, उन्हें लेने जा रहा था अपनी वालदा के साथ। तो उसकी वालदा साथ बैठी थी, वो नौजवान बैठा हुआ था और वो गाड़ी जा रही थी। पहले तो उन्होंने उस नौजवान के सर में सीधी गोली मारी और उसको मार दिया। फिर जाहिर है कि वो जब ड्राइवर मर गया तो गाड़ी तो चलती आनी थी, उसको रोकेगा कौन। उन्होंने गाड़ी पे अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। अब नौजवान की मां साथ बैठी है, जाहिर है कि उससे भी गोलियां लग रही हैं। और फिर जब गाड़ी नहीं रुकी, बाज जो खबरें ये भी थी इनिशियली कि हेलीकॉप्टर भी, क्योंकि इनके पास ऊपर मौजूद था जो सिक्योरिटी कर रहा था, हेलीकॉप्टर से भी उस गाड़ी पर गोलियां बरसाई गई। बाद में बहरहाल ब्लैक वाटर ने इसकी तरदीद की, लेकिन इराकियों का यह कहना है कि हेलीकॉप्टर से भी इस पर गोलियां बरसाई गई। गाड़ी फिर भी नहीं रुकी, जाहिर है ड्राइवर मौजूद ही नहीं है, मर गया है, तो गाड़ी कहां से रुकनी है। और आखिरकार उस गाड़ी पे हैंड ग्रेनेड फेंका गया और फिर हैंड ग्रेनेड मारने से वो गाड़ी जल उठी और वो औरत जिंदा जल गई अपने बच्चे के साथ। इस सारे मामले के अंदर जो गार्ड है वहां पर मौजूद, वो फायरिंग करते रहे और इस फायरिंग से वहां पर जो आम लोग मौजूद थे, जो गाड़ियां मौजूद थी, उनको गोलियां लगती रहीं और इस सारे मामले के अंदर 17 अफराद हलाक हो गए और 24 अफराद इसमें जख्मी हुए। यह सारा केस जो है अमरीकी अदालत में चला लेटर ऑन, और फिर 2019 के अंदर इन 4 अफराद को, जिनको अब पार्डन दिया गया है, उनको सजाएं हो गई। और ये 4 अफराद कौन हैं, मैं इनके बारे में भी आपको जरूर बताऊंगा। तस्वीरें आप इनकी इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे होंगे। और इन 4 अफराद को जो कि फौजी थे, इसमें से पहला जो फौजी था निकोलस स्लैटन, ये इसको लाइफ सेंटेंस दी गई थी, यानी कि उम्र कैद की सजा 2019 में। दूसरा पॉल स्लॉव था, 15 साल की सजा इसे दी गई थी 2019 के अंदर। इवन लिबर्टी जो कि 14 साल की सजा इसे हुई। और फिर डस्टिन हेरिड जिसको 12 साल की सजा दी गई थी नहत्ते और मासूम इराकियों के कत्ल के जुर्म साबित होने पर। इनको फिर ये जो ब्लैक वाटर है, ये मैं आपको बताता चलूं कि ये अमेरिकी सदर की जो इस वक्त एजुकेशन सेक्रेटरी हैं खातून, ये उनके भाई की है। और जाहिर है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी रिश्तेदारी भी निभानी थी और उन्होंने ब्लैक वाटर के इन बदनाम ज़माना लोगों को, जो कि इस केस में जाहिर है 69 लोगों को जिनको इन्होंने कत्ल किया, उस जुर्म के बावजूद भी ट्रंप ने इनकी माफ़ी मंजूर कर ली। ये जो सारा सिलसिला है, ये मैं आपको बताता चलूँ कि ये ट्रंप के जो एजुकेशन सेक्रेटरी हैं, बेस्टी डोव्स नाम है इनका, और ये इनके भाई हैं एरिक प्रिंस। एरिक प्रिंस जो है ये ओन करते हैं इस वक्त ब्लैक वाटर को। ब्लैक वाटर सिक्योरिटी फर्म थी, इसका नाम अब थोड़ा तब्दील कर दिया गया है। और जाहिर है कि इन्होंने ट्रंप से, बेस्टी ने ट्रंप से कहा होगा और ट्रंप ने आखिरकार इन्हें छोड़ दिया। इसके अलावा अफगानिस्तान के अंदर कई 69 लोगों के कत्ल में मुलव्वस अफराद भी जिन्हें माफ़ी दे दी गई। जैसे ये इराक में जो ब्लैक वाटर के लोगों को जिन्होंने इराक में कत्लेआम किए, इन्हें माफ़ी दी गई, तो अक़वाम मुत्तहिदा ने इस पर बड़ा बुरा मनाया। रॉयटर की स्टोरी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ट्रंप पार्डन्स ऑफ ब्लैक वाटर इराक कॉन्ट्रैक्टर्स वायलेट्स इंटरनेशनल लॉ, ये कहता है रॉयटर्स। और इसके अलावा इसमें इनका जो कहना यह है कि जिन लोगों को इन्होंने माफ किया है, ये इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स लॉ जो हैं उनकी वायलेशन है और ये मामलात ऐसे नहीं होने चाहिए थे। इसके अलावा अगर आप देखें तो इनकी जो स्टेटमेंट आई वो ये कह रही है यूनाइटेड नेशन की पार्डनिंग द ब्लैक वाटर कॉन्ट्रैक्टर्स इज एन एफरेंट, मींस इंसल्ट है ये टू जस्टिस, यानी कि इंसाफ की तौहीन है, एंड टू द विक्टिम्स ऑफ द निसोर स्क्वायर मैसेकर एंड देयर फैमिलीज, यानी कि जो लोग कत्ल हुए उनको और ये जितनी फैमिलीज हैं उनकी, इनकी ये तौहीन है जो कुछ ये किया गया है और जो ये पार्डन दिया गया है अमेरिकी सदर की जानिब से। इस पर मजीद मामला उस वक्त बिगड़ा कि जब इनमें से गार्ड एमन लिबर्टी ने इंटरव्यू दिया और उसने कहा कि जी मैंने कुछ गलत नहीं किया, और अगर ये 17 अफराद हलाक हो गए, 24 जख्मी हो गए, तो मैं मुतमईन हूं, मेरा ज़मीर मुतमईन है और इस हालात के अंदर मैंने जो किया वो मुनासिब था। मीन्स के जो अंधाधुन उन्होंने फायरिंग कर दी, ये एज्यूम करते हुए कि ये गाड़ी खुदकुश हमलावर हो सकता है इस गाड़ी में, और फिर हत्ता के उस गाड़ी को इतना गोलियां और इतने उस पर बम फेंके गए और फिर इर्द गिर्द लोगों को मारा गया। और उसका ये कहना है कि जनाब ये मैंने बिल्कुल मेरा ज़मीर इस पर मुतमईन है। और ये स्टोरी जब अखबार में आई तो उस पर मजीद ज़ाहिर के मामलात बिगड़ गए। इराकी जो इस सारे मामले के अंदर वहाँ पर इन्वॉल्व थे, जो बच गए इसमें ज़ख्मी, उन्होंने भी इस पर बड़े गम गुस्से का इजहार किया और उनका ये कहना है कि जनाब इराकी जानों की कोई कीमत नहीं है, तभी सदर ने इन्हें माफ़ी दे दी है। की माफी का मामला की जानिब से दी गई माफी का मामला उस वक्त मजीद गंभीर हो गया जब ये एक खबर सामने आई कि अमरीकी महकमा इंसाफ ने अदालत में दरखास्त दायर की है
صدر کی جو کمیونیکیشن ہے اس کا ریکارڈ وہ حاصل کر سکیں، کیونکہ بقول ان کے 2 سے زیادہ اشخاص نے اس حوالے سے یہ کوشش کی کہ امریکی صدر کو انفلوئنس کیا جا سکے اور روپے پیسے کے بدلے معافی لی جا سکے صدارتی، مینس کہ جو صدارتی معافیاں دی جا رہی ہیں مبینہ طور پر ہو سکتا ہے کہ اس میں پیسہ انوالو ہو، اور امریکی محکمہ انصاف کا یہ کہنا ہے کہ انہیں ابتدائی شواہد ایسے ہی ملے ہیں کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ شاید پیسے لے کر یہ معافیاں دیتے پھر رہے ہیں۔ سو ہماری سیاستدانی نہیں ہے یہاں پہ، امریکی سیاستدان بھی شاید کچھ ایسے ہی ہیں۔ سو اس ساری جو معافیاں تھیں اس کے اندر میں آپ کو مزید بتاتا چلوں، جو تھوڑا سا اس کا میں آپ کو بریک ڈاؤن دے دوں کہ یہ معافیاں ہیں کیا اور ہوئی کتنے لوگوں کو دی گئی ہیں اور ان میں کیا سچویشن ہے۔ اس میں بلیک واٹر کے 4 لوگ ہیں جی، US ملٹری کے 4 لوگ ہیں، پولیٹیکل سیاسی حضرات جو مختلف قسم کے ہیرا پھیریوں میں ملوث تھے وہ 13 افراد ہیں، فائنینشل مالی معاملات سے متعلقہ افراد جنہوں نے بدعنوانیاں کی مالی اور ان کو سزائیں ہوئیں یہ 10 افراد ہیں، 9 افراد ہیں جو ڈرگ سے ریلیٹڈ کرائمز میں ہیں، منشیات سے متعلقہ جرائم میں ملوث ہیں، 9 دیگر معاملات میں ملوث ہیں، 7 لا انفورسمنٹ کے لوگ ہیں، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے، جنہوں نے شاید اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہو اور اس معاملوں میں انہیں سزا ہو گئی۔ مولر انویسٹیگیشن جو کہ رشیا کی انوالومنٹ کے حوالے سے تھی امریکی صدارتی انتخابات کے اندر اور جو کہ 2016 میں ہوئے، ان کے فیملی فرینڈ اور سپورٹرز، یعنی کہ جو ان کے کچھ فیملی کے لوگ، کچھ ان کے دوست اور کچھ ان کے سپورٹرز، 4 کی تعداد ہیں ان کی جنہوں نے معاف کیا گیا۔ US ملٹری کے میں بلیک واٹر کے تو آپ کو بتا ہی چکا ہوں، US ملٹری کے 4 لوگوں کا میں آپ کو بتاتا چلوں۔ مائیکل ہیں جو کہ جن کو 5 سال کی سزا ہوئی اور انہوں نے ایک عراقی پرزنر کو جو کہ عراقی قیدی تھا جسے 2008 میں قتل کر دیا تھا، اور ان کا کہنا یہ ہے مائیکل کا کہ جناب میں نے یہ اپنے سیلف ڈیفنس میں مارا، لیکن عدالت نے ظاہر ہے کہ ان کی اس پلی کو قبول نہیں کیا۔ میتھیو ہیں جن کو چارج کیا گیا جی، انہوں نے ایک سسپیکٹڈ بم بنانے والے افغانستان میں پکڑے گئے اور اس کو پوچھ گچھ کی گئی، آخرکار اسے چھوڑ دیا گیا، شاید غیر متعلقہ شخص تھا، لیکن میتھیو نے جب چھوڑا تو باہر لا کر اسے خود سے گولی مار دی، اور اس کا کہنا یہ تھا کہ جناب کیونکہ میرا خیال ہے کہ کار بم بنانے والا آدمی تھا لہٰذا مزید بم بنا کے ہمیں نقصان پہنچاتا میں نے اسے مار دیا۔ اب یہ ہے کہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، اب مشکوک لوگ تو 10 پکڑتے ہیں، 10 کے 10 جو ہیں مجرم نہیں ہوتے، لہٰذا اس کو چھوڑ دیا گیا اور آپ خود عدالت بن جائیں تو یہ ظاہر ہے کہ غیر قانونی ہے، اور 2010 میں یہ واقعہ ہوا تھا افغانستان کے اندر جس میں میتھیو کو سزا دی گئی۔ اس کے علاوہ یہ کلنٹ لارنس ہیں، یہ ان کو 19 سال کی سزا ہوئی تھی، 2013 میں 2nd ڈگری مرڈر انہوں نے کیا تھا، اور یہ نہت افغانی پر انہوں نے افغانی سویلینز جو ہیں ان پر فائرنگ کی تھی 2012 میں، اور اس پر 19 سال کی سزا ہوئی تھی۔ سو یہ لوگ تھے جو جن کو معاف کیا گیا، اور اس میں بہت زیادہ کانٹروورسی۔ مولر انویسٹیگیشن میں اگر دیکھا جائے جو کہ میں نے آپ کو بتا چکا ہوں کہ رشین انوالومنٹ کے حوالے سے انویسٹیگیشن تھی 2016 میں، اس کا جو الیکشن ہوئے تو اس حوالے سے، اور راجر سٹون ہے اس میں جن کو جھوٹ بولنے پر کانگریس کے سامنے سزا دی گئی تھی، اور رشیا کی جو الیکشن میں انٹرفیرنس کے حوالے سے، اور 40 مہینے کی ان کو جیل کی سزا دی گئی تھی، انہیں معاف کر دیا گیا۔ پال مینفرٹ ہیں جی، یہ فارمر ٹرمپ کمپین کے چیئرمین ہیں، اور ان کو بھی فائنینشیل فراڈ یعنی کہ مالی جو بدعنوانی، دھوکہ دہی، ٹیکس چوری اور کے معاملے میں 2018 میں انہوں نے اپنی خود سے قبول کیا کہ ہاں جی میں نے یہ سب کچھ کیا ہے، اور اس کے علاوہ انصاف کو روکنے میں یعنی کہ اس کی ہو سکتا ہے کہ اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہو، انہوں نے مختلف گواہوں کے اوپر، اس پر ان کو سزا دی گئی تھی 7.5 سال کی، انہیں بھی ظاہر ہے کہ ٹرمپ نے معاف کر دیا۔ جارج ہیں اس کے علاوہ، یہ کمپین ایڈوائزر ہیں ٹرمپ کے، اور ان کو بھی FBI کے سامنے ملر انکوائری میں جھوٹ بولنے پر ان کو سزا دی گئی تھی۔ مائیکل فلن ہیں، یہ فارمر نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں، اور انہیں بھی جھوٹ بولنے پر اس سارے جو انویسٹیگیشن تھی اس میں ان کو سزا دی گئی تھی۔ رشین ایمبیسڈر سے انہوں نے ملاقات کی اور انہوں نے جھوٹ بولا کہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ سو رشین انوالومنٹ جو الیکشن میں بظاہر لگتا یہ ہے کہ کسی نہ کسی حد تک ضرور تھی۔ اس کے علاوہ ایلیکس وین ڈیر زون، یہ ہیں جناب وکیل ہیں، انہوں نے بھی جھوٹ بولا تھا FBI کے سامنے اس انویسٹیگیشن میں، اور ٹرمپ صاحب کو بچانے کی کوشش کی تھی، انہیں بھی اس معاملے میں سزا دی گئی تھی، صدر صاحب نے انہیں بھی معافی کا اعلان کر دیا۔ اس کے علاوہ اگر ان کے رشتہ داروں کی بات کی جائے تو ان کے بیٹی کے سسر یعنی کہ ان کے جو داماد ہیں کشنر، جنہوں نے ابھی ساری اسرائیل کے ساتھ ڈیل طے کی اور عرب ممالک کو جو جن کو منوایا کہ جناب اسرائیل کو آپ مان لیجئے، یہ کشنر اس میں سب
کام کرنے والوں میں سر فہرست ہیں، یعنی کہ سارا پلان کشنر کا بنایا ہوا تھا، اور کشنر کے والد یعنی کہ ان کی بیٹی کے سسر، ان کو سزا ہو چکی ہے اس سے پہلے 2004 میں ٹیکس چوری کرنے پر، اور اس کے علاوہ جھوٹی وٹنسز کے کوئی اثر انداز ہونے پر، جھوٹی گواہی دینے پر، اور 2 سال کی سزا 2006 میں دی گئی تھی، جو انہیں 2004 میں 2006 میں ختم ہو گئی تھی۔ لیکن کیونکہ یہ پارڈن صدارتی ہو جاتا ہے تو سزا آپ کی ریکارڈ سے ختم ہو جاتی ہے، مینز کہ ویسے ہی ریکارڈ میں موجود رہتی ہے کہ آپ سزا یافتہ مجرم ہیں، لیکن صدر معافی دے دیں تو پھر وہ ریکارڈ کلین ہو جاتا ہے، نیو بورن بچے کی طرح کہ جناب کبھی کچھ کو سزا نہیں دی گئی، یہ بہت اچھا اور نیک آدمی تھا۔ سو کشنر صاحب کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا۔ سو یہ جو 100 کے قریب معافیاں اب تک صدر ٹرمپ صاحب دے چکے ہیں، اس میں ایک تو بات یہ ہے کہ ایسے لوگ جو کہ وائلنٹ کرائمز میں رہے، جنہوں نے قتل کیا، ان کو بھی معافی دی گئی، اور ایسے لوگ جو کہ ان کے قریبی تھے ان کو بھی معافی دی گئی، وہ دھوکہ دہی میں تھے، فراڈ میں، جھوٹ میں، ٹیکس ایویژن، منشیات کے اندر۔ سو ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے، اور پہلی بار اتنے متنازع لوگوں کو صدر کی جانب سے، امریکی صدر کی جانب سے معافی دی گئی، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس میں پیسے انوالو ہیں، مبینہ طور پر، ممکنہ طور پر یہ شاید صدر ٹرمپ نے پیسے لیے ہیں اور پھر معافیاں دی ہیں، اس سے معاملہ مزید گھبیر ہو گیا ہے۔ اور اس پہ انٹرسٹنگلی صدر ٹرمپ نے اس سارے معاملے کے اوپر ایک ٹویٹ ماری، اور انہوں نے ٹویٹ میں یہ کہا کہ یہ اس فیک نیوز، یہ ایک ٹپیکل ٹرمپ صاحب کا جو ہے ڈائلاگ ہے، جب بھی ان کو کوئی بات کہتے ہیں تو فیک نیوز۔ یہ خبر جب آئی باہر کہ جناب یہ ٹرمپ صاحب کے خلاف انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اور انہوں نے کورٹ سے، امریکی محکمہ انصاف نے اجازت مانگی ہے ان کے کمیونیکیشن اور دیگر چیزوں کو چیک کرنے کے لیے، تو اس پر ٹرمپ صاحب نے ٹویٹ جاری فرمائی، اور پھر وہی دس از اے فیک نیوز بہرحال۔ اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ یہ سارا معاملہ ذرا یہیں ختم نہیں ہوگا، ابھی ٹرمپ صاحب کے مزید کچھ دن باقی ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ آگے مزید کتنے لوگوں کو معافی ملتی ہے۔ اور کہا جا رہا ہے کہ ٹرمپ صاحب کیوں خود بھی ان کے خلاف انکوائری ہو رہے بہت سارے کیسز کے اندر، تو ہو سکتا ہے کہ وہ شاید خود کو بھی معاف کر لیں، کہ جب میں بھی معاف ہوں اپنے طور پر، which will be very interesting situation۔ آج تک ایسا نہیں ہوا کہ کسی امریکی صدر نے خود کو بھی معافی دے دی ہو کہ جی مجھے بھی مستقبل میں ہر قسم کے کیس سے معافی ہے، کیونکہ اگر آپ کو کسی معاملے کے اندر معافی مل جاتی ہے، اگر وہ انویسٹیگیشن کے مراحل میں بھی ہے، تو اس کیس میں مزید تحقیق نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس میں آپ کو معاف کر دیا صدر نے، وہ معاملہ ختم ہوا، اس پہ دوبارہ بات نہیں ہو سکتی۔ جو ملر انویسٹیگیشن ہے یا اور بہت سے معاملات ہیں ٹیکس کے حوالے سے ٹرمپ صاحب کے خلاف یا دیگر معاملات ہیں، ان میں بھی انکوائریز چل رہی ہیں جو ان کا صدر ہونے کی وجہ سے تھوڑی رکی ہوئی تھی، اور صدر ہونے کے بعد پھر چل پڑیں گی جب ان کا صدارت ختم ہو جائے گی۔ سو آئی تھنک کہ وہ شاید اپنے آپ کو، اخباری خبریں یہی کہتی ہیں کہ وہ خود سے ہو سکتا ہے کہ اپنے آپ کو معافی دے لیں۔ سو جناب یہ تھا میرا نئے سال کا پہلا پروگرام، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ زندگی تو انشاءاللہ تعالی جلدی ایک اور پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ پروگرام پسند آیا ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اس کے ساتھ ہی فرحان اسلم کو اجازت دیجیے گا۔ فی امان اللہ۔